मिसलिनियस एक्सरसाइज 2, ठीक है। क्वेश्चन 2, कन्वर्ट द फॉलोइंग इनटू साइंटिफिक नोटेशन। अब हम साइंटिफिक नोटेशन में पढ़ चुके हैं जब भी हमारा एरो जो है लेफ्ट हैंड साइड की तरफ मूव करता है, ठीक है। तो आपके पास जो करेक्टरिस्टिक होती है वो क्या होती है, वो पॉजिटिव होती है। और जब भी आपका एरो जो है राइट हैंड साइड की तरफ मूव करता है तो आपकी करेक्टरिस्टिक नेगेटिव होती है। चलें अब हम यही जो लॉ है इस पर अप्लाई करके देखते हैं। अब मैं ऐसे आपको लिख के दे दूँ, देखें डेसिमल पॉइंट आपका कहाँ पर है। डेसिमल पॉइंट आपका जो है ये है, ठीक है। अब ये डेसिमल पॉइंट जो है आपने फर्स्ट डिजिट के बाद जो है वो यूज़ करना होता है, शिफ्ट करना है आपने। तो आपने कितने स्टेप मूव किए हैं, आप लेफ़्ट हैंड साइड पर एक स्टेप मूव किए हैं, ठीक है। तो 5.336, अब 10 की पावर क्या आ जाएगी, +1, ठीक हो क्या ना। ये हमने एक इजी मेथड किया था। वैसे पॉइंट रिमूव करो और जो है फिर दोबारा से पॉइंट आप फर्स्ट डिजिट के बाद लगाएं, वो भी एक मेथड होता है, मगर मैंने आपके साथ ये शेयर किया हुआ था, ठीक है। इसी से एक्सरसाइज 2, ठीक है। क्वेश्चन 2, कन्वर्ट द फॉलोइंग इनटू साइंटिफिक नोटेशन। अब हम साइंटिफिक नोटेशन में पढ़ चुके हैं जब भी हमारा एरो जो है लेफ्ट हैंड साइड की तरफ मूव करता है, ठीक है। तो आपके पास जो करेक्टरिस्टिक होती है वो क्या होती है, वो पॉजिटिव होती है। और जब भी आपका एरो जो है राइट हैंड साइड की तरफ मूव करता है तो आपकी करेक्टरिस्टिक नेगेटिव होती है। चलें अब हम यही जो लॉ है इस पर अप्लाई करके देखते हैं। अब मैं ऐसे आपको लिख के दे दूँ, देखें डेसिमल पॉइंट आपका कहाँ पर है। डेसिमल पॉइंट आपका जो है ये है, ठीक है। अब ये डेसिमल पॉइंट जो है आपने फर्स्ट डिजिट के बाद जो है वो यूज़ करना होता है, शिफ्ट करना है आपने। तो आपने कितने स्टेप मूव किए हैं, आप लेफ़्ट हैंड साइड पर एक स्टेप मूव किए हैं, ठीक है। तो 5.336, अब 10 की पावर क्या आ जाएगी, +1, ठीक हो क्या ना। ये हमने एक इजी मेथड किया था। वैसे पॉइंट रिमूव करो और जो है फिर दोबारा से पॉइंट आप फर्स्ट डिजिट के बाद लगाएं, वो भी एक मेथड होता है, मगर मैंने आपके साथ ये शेयर किया हुआ था, ठीक है। सेकेंड पार्ट है, आपने साइंटिफिक नोटेशन में शो करना है। जब साइंटिफिक नोटेशन में आपने शो करना होता है तो आप टेंस की पावर में लिखते हैं और फर्स्ट डिजिट के बाद जो है, फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट के बाद जो है आपने डेसिमल पॉइंट लगाना होता है। रेफरेंस पोजीशन आपकी 1 के बाद है, यहाँ पर है। अब आपने जो है ये पॉइंट यहाँ पर 1 के बाद जो है शिफ्ट करना है। अब देखिए कितने आप स्टेप मूव करेंगे। जब आप राइट साइड पर मूव करेंगे तो आपके जो टेंस की पावर होगी वो नेगेटिव होगी। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 और ये 14, ठीक है। तो अब आपने के पास आ गया 1.02 और 14 है, तो अब आपकी पावर क्या हो जाएगी, -14, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें कर लेते हैं हम। साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। आप कहते हो कि तो पहली टेंस की पावर में, तो फिर हम इसमें क्या करें। तो आपने टेंस की पावर में तो है, मगर ये जो डेसिमल आपके पास है पॉइंट जो है उसको आपने 5 के बाद लिखना है, क्योंकि आपकी जो रेफरेंस पोजीशन है, आपके पास रेफरेंस पोजीशन जो है फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट यानी 5 के बाद आती है। अब आपने क्या करना है कि इस डेसिमल पॉइंट को आपने 5 तक शिफ्ट करना है, 5 के बाद तक लाना है, ठीक है। तो चलिए अब हम इस पर सोल्यूशन स्टार्ट कर देते हैं। मैं डिफरेंट कलर का यूज़ करूं तो ये देखिए 1 2, आप 2 स्टेप्स आगे की तरफ आए, ठीक है। 2 डिजिट्स आप मूव किए और लेफ़्ट हैंड साइड पर आप आए। तो आपने क्या करना है, 10 लगा के आप 2 डिजिट आप मूव किए हो तो आप +2 लगाएंगे, ठीक है। अब ये वाले 10 को आप रहन दें। अब आप इसको एक कॉमन 10 की शेप में लिखें, ठीक है। यानी आपको पता है बेसिस सेम हो तो हम पावर्स कंबाइन कर लेते हैं। 5.234 10⁻⁻1, ये आपका आंसर आ गया। अच्छा, अब आपके पास क्या आ गया, क्वेश्चन 3, कन्वर्ट द फॉलोइंग इनटू स्टैंडर्ड नोटेशन। स्टैंडर्ड नोटेशन में लिखते हुए उस आपको पता है कि उसमें टेंस में वैल्यूज़ को ख़त्म किया जाता है, ठीक है। अब इसका सलूशन करने के लिए पहला स्टेप हमारा क्या होगा कि अब पहले तो हम इसका पॉइंट हटा देंगे, ठीक है। पॉइंट की जगह 1, 2 की जगह 0, 3 की जगह 0 और इस 2 की जगह भी 0। ये 10⁻⁻2 ऐसे ही रहेगा।
اب پوائنٹ ہٹ چکا ہے، ٹھیک ہے. اب اسی 10 کو جو ہم نے لکھنا ہے وہ 3 کی پاور میں لکھ رہے ہیں کیونکہ 3 0 جو پلس سائن ہے. اب یہ کیا ہوگا، یہ ڈی نومینیٹر سے نومینیٹر کی طرف شفٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. تو یہ آ جائے گا 10⁻³ ٹھیک ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، دونوں ٹینز ہیں ان کو بیس بنا لے اور انہیں کمبائن کر لیں. تو یہ آپ کے پاس -3 اور -2 آ جائے گا. یہ آپ کے پاس آئے گا 7 2 3 2 اور 10 کی پاور جب سائن سیم ہو تو ایڈ ہو جاتا ہے. میں نے آپ کو کیا کہا تھا، اگر آپ کی جو پاور ہے ٹینس کی پاور وہ نیگیٹو آ گئی ہے تو جب آپ اس کو جب سائنٹیفک سے، یہ سائنٹیفک فارم تھی نا، یہ سائنٹیفک سے آپ اسٹینڈرڈ فارم میں لے جائیں گے تو اب کیا کریں گے، اگر نیگیٹو ہے تو پھر آپ کے ایرو کی ڈائریکشن جو کہ لیفٹ ہینڈ کی سائڈ کی طرف ہو جائے گی. وہی جو نیگیٹو ٹینس ہے اس میں ایرو کی ڈائریکشن آپ کی لیفٹ ہینڈ سائڈ کی طرف ہو جائے گی. یہ میں نے بھی تھوڑی دیر پہلے انٹروڈکشن میں آپ کو بتا دیا ہے، ٹھیک ہے. اب میں یہ دوبارہ ویلیو یہاں پہ لکھ کے تو آپ کو ذرا کلیئرلی بتا سکوں. 7 2 3 2 10⁻⁻5. اب آپ فارورڈ ڈائریکشن میں موو کریں گے. اگر کہیں پوائنٹ نہیں ہوتا، یہاں پوائنٹ ہوتا ہے تو 1 2 3 4 اور یہاں پر 5. تو اب یہاں پر کچھ نہیں ہے تو 0 اور پوائنٹ، اور یہاں پر 0 لکھا جاتا ہے. 0.07 2 3 2 یہ آپ کے پاس اسٹینڈرڈ فارم آ گئی، ٹھیک ہے. اور یہی آپ کا آنسر ہے. اب نیکسٹ کوشچن دیکھ لیتے. ابھی تک تو ہم نیگیٹو ٹینس کی پاور کو ڈیل کر رہے تھے. اچھا، اب یہ کوشچن نمبر 2 آپ دیکھ سکتے ہیں. اب اس کوشچن نمبر 2 میں آپ نے پہلے تو کیا کرنا ہے، آپ دیکھیں یہ آپ کے پاس نمبرز ہیں، ٹھیک ہے. اب ان نمبرز کو آپ ملٹیپلائی کر لیں تو آپ کے پاس یہ جو پورا میں نے آپ کے پاس فگر لکھے ہیں یہ آ جائے گا، ٹھیک ہے. اب ہم نے اس کو کیا کرنا ہے، 10 کی پاور 2 ہے، 10 کو ٹینس میں ویلیو کو نہیں لکھنی، ٹھیک ہے. ہم نے نمبر کی فارم میں لکھنا ہے. پہلے تو آپ اس پوائنٹ کو ریموو کریں. میں ایک اور سٹیپ لے لوں. تو اب آپ کیا کریں گے، اس نمبرز کو میں سے اس پوائنٹ کو ریموو کریں گے. تو پوائنٹ کی جگہ آپ لکھ لو گے 1، یہاں 0، یہ 0، یہ 0، یہ 0، ٹھیک ہے. اب یہ پوائنٹ ریموو کر لیا آپ نے، دیکھیں ٹھیک ہے. آپ لوگ کیلکولیٹر یوز کرتے ہیں، اچھی بات ہے، مگر کیلکولیشن میں آپ کو پھر بھی یہ 1 2 3 4 پاور ہو گئی. یہ رولز پتہ ہونے چاہیے، ٹھیک ہے نا. ہمارے وقت میں تو کیلکولیٹر ہمیں نہیں الاؤ ہوتا تھا. یہ 10⁻⁻4 اور یہ 10⁻². اب آپ ان کو کیا کریں، ایڈ کر لیں، بیس سیم کر لیں ٹینس کا، ٹھیک ہے. تو -4 اور +2 سائن ڈفرینٹ ہے تو سبٹریکٹ ہو جائے گا. آپ کے پاس آ گئی ویلیو 2 1 3 8 6 4 3 10 کی پاور -2. اب میں نے کیا کہا تھا کہ اب جب آپ کی 10 کی پاورز نیگیٹو میں آ گئی تب آپ کے ایرو کی ڈائریکشن لیفٹ ہینڈ سائڈ کی طرف ہو جائے گی. کہیں پوائنٹ نہیں ہے تو یہاں پوائنٹ ہے، تو ہم کتنے ڈیجٹ موو کریں گے، 1 اور 2 بس. تو اب آپ جب لکھو گے، آنسر کرو گے تو اس کو کیسے لکھو گے، 21386.43. اب یہ آپ نے لکھ لیا، اس کو اسٹینڈرڈ فارم میں لکھ لیا، ٹھیک ہو گیا. اسٹینڈرڈ نوٹیشن کا آ گیا آنسر، ٹھیک ہو گیا. یہاں پر یہ آپ کا کوشچن ہو گیا کمپلیٹ. اب یہ دیکھیں، یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ سا کوشچن ہے. ابھی پیچھے کوشچن میں نے آپ کو کیا بتایا تھا، 10 کی پاور اگر 0 ہو جاتی بھی گیا ہے تو آپ 1 لکھ دیں، اچھی بات ہے. ٹھیک ہے، مگر آپ اپنے رول سے تو ہٹ نہیں سکتے، ٹھیک ہے. 1 کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا تو 5.6 آئے گا. اب چلیں پوائنٹ ریموو کر لیں، پوائنٹ ریموو ہو گیا. اب 10 کی پاور +1 ہو گیا. اب یہ آپ شفٹ کریں، آپ ڈی نومینیٹر سے نیومریٹر میں جائے گا تو -1 ہوگا. اگر 10 کی پاور مائنس ہے تو آپ کے ایرو کی ڈائریکشن جو ہوگی وہ لیفٹ ہینڈ سائڈ کی طرف موو کرے گی. تو اب ہم کیسے ریڈ کریں گے اس کو، ٹھیک ہے. 5 6 کو ہم ریورس میں موو کریں گے، ٹھیک ہے. آپ کو میں رولز پر سمجھا رہی ہوں نا، تو وہ اگر آپ کو سمجھ آتا ہے تو پھر آپ ڈائریکٹ بھی لکھ سکتے ہیں. تو یہاں پوائنٹ ہے، اگر آپ ایک ڈیجٹ موو کریں گے تو آپ کا آنسر کیا بنے گا، 5.6، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے پاس اسٹینڈرڈ فارم ہے، ٹھیک ہو گیا. اب اسٹینڈرڈ فارم یا اسٹینڈرڈ نوٹیشن جو بھی آپ لکھنا چاہتے ہیں، نوٹیشن.
یہ آنسر ہے.